तुम एक खातून से मुलाकात हुई। वो बता रही थी कि मेरा एक बच्चा है 10 साल का और वो एक बुरी आदत में मुब्तला है। मैंने पूछा कि वो कौन सी बुरी आदत है, तो बताने लगी कि मेरा बच्चा चोरी की आदत में मुब्तला है। बच्चा पहले घर में छोटी छोटी चीज़ें उठा लेता था, मेरे पैसे उठा लेता था, मेरे पर्स में से, मेरे बटुए में से, मेरे वॉलेट में से, फिर अब्बू की जेब में से निकालने लग गया। फिर घर में किसी की कोई चीज़ पड़ी होती थी वो चोरी छुपे खा लेता था, फ्रिज से उठा लेता था। अब वो इस आदत में बुरी तरह मुब्तला है। तो वो खातून मुझे कहने लगी, उस 10 साल बच्चे की माँ, कि कहीं मेरा बच्चा पैदाइशी तौर पर तो इस बुरी आदत में मुब्तला नहीं है। उनका ये सवाल था। तो मैंने उनकी बात, उनकी तशवीश को मद्देनज़र रखते हुए 3-4 बातें उन्हें बताई। मैंने उन्हें पहली बात जो बताई वो ये बताई कि बच्चे की सरिश्त में पैदाइशी तौर पर कोई बुरी आदत नहीं होती। फितरत ने उसमें बुरी आदत नहीं रखी, ये इक्तसाबी होती है। बच्चा माहौल से सीखता है, घर से सीखता है। और इसकी जो बुरी आदत आप बता रही हैं, इसके कुछ 3-4 फैक्टर्स हैं। अगर उस पर कुछ मौशी वजूहात हैं और कुछ नफसियाती वजूहात होती हैं। तो पहली बात इस हवाले से मैं आज करना चाहता हूँ वो ये है कि कोई भी आदत, बुरी आदत, वो पैदाइशी नहीं होती, आपके सरिश्त में नहीं होती, फितरत की तरफ से नहीं होती। ये हम देख कर सीखते हैं, माहौल से सीखते हैं, घर से सीखते हैं, बाहर सोबत से सीखते हैं। तो इसलिए इस बात को समझ लेना बहुत ज़रूरी है कि कोई भी आदत जो है वो पैदाइशी नहीं होती, वो एक इक्तसाबी होती है, हम सीखते हैं उसको। ये जो बच्चे का मामला है, ये चोर क्यों बना, ये चोर क्यों है, ये चोरियाँ क्यों करता है। पहले घर की चीज़ें उठाता था, बाहर के लोगों की चीज़ें उठाता है, उसकी शिकायत आती है घर में, उसको मारा पीटा भी गया, उस पर तशद्दुद भी किया गया, उस पर पाबंदियाँ भी लगाई गई, मगर वो चोरी से बाज नहीं आया। तो बहुत अहम बात है और ये अक्सर घरों का मामला है, एक घर का मामला नहीं है कि बच्चों में ये चोरी करने की आदत पैदा हो जाती है। पहली बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप अपने बच्चे को समझने की कोशिश करें कि उसमें ये आदत पैदा क्यों हुई, वो क्यों चोर बना। मैंने एक वाक़या पढ़ा था कि एक बड़े नामी गिरामी चोर को सज़ा हुई, मौत की सज़ा हुई, फांसी की सज़ा हुई। तो उसने जज से आखिरी ख्वाहिश के तौर पे कहा कि मेरी माँ को बुलाया जाए, मेरी आखिरी ख्वाहिश ये, मैं अपनी माँ के कान में कुछ कहना चाहता हूँ। और जब उसकी माँ को बुलाया गया और उसको उसके करीब किया गया तो उसने अपनी माँ का कान काट लिया। ये क्यों किया, उससे पूछा गया तो उसने कहा कि जब पहली बार मैं हमसाए की कोई चोरी करके आया था, मसलन उनकी मुर्गी का अंडा उठा के आया था, तो मेरी माँ ने मुझे मारा नहीं था, मना नहीं किया था, डांटा नहीं था, मुझे इस आदत से छुटकारा पाने की कोई सबील नहीं की थी, बल्कि मेरी हौसला अफजाई की थी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि अपने बच्चे को पहली बात कि समझने की कोशिश करें वो कौन सी नफसियाती पहलू हैं कि जिसकी वजह से हमारा बच्चा चोर बना है और क्यों ये बच्चा सुधर नहीं रहा। इसके को मुआशी पहलू भी हैं। बास मुआशी बात यह है कि बच्चे को भूख ज़्यादा लगती है, बच्चे को के अंदर ख्वाहिश है कि उसके पास चीज़ें ज़्यादा हों, खिलौने ज़्यादा हों, खेल का सामान ज़्यादा हो, उसके पास खाने की चीज़ें ज़्यादा हों, और वो वालिदैन पूरा नहीं कर रहे। पहली बात, बच्चे को समझने की कोशिश करें वो ऐसा क्यों करता है। और दूसरी बात, जब आप समझने की कोशिश करेंगे तो एक बात ये सामने आएगी कि बच्चा जो है उसकी छोटी छोटी ख्वाहिशात हम पूरी नहीं कर रहे। उसकी भूख की ख्वाहिश, उसको भूख ज़्यादा लगती है, वो चीज़ें चुराता है, फिर वो पैसे चुरा कर वो चीज़ें खरीदता है। उसको खिलौने चाहिए तो आप साइकिल चाहिए, उसको खेलने के लिए कुछ चीज़ें चाहिए, वो सामान आप उसे मुहैया नहीं कर रहे, तो वो बच्चा चोर बन जाता है। तीसरी बात, आप बच्चे की सोबत को चेक करें, बाहर किन लोगों के साथ जाता है, बाहर किन बच्चों के साथ बैठता है। याद रखें कि बुरी सोबत बच्चे को चोर बनाती है, बुरी आदत का असीर बनाती है और वो बुरी आदतों के दलदल में धंसता जाता है। ये भी जहन में रखें कि बच्चा बुरी सोबत में जाए। ये तीसरी बात है, बहुत अहम बात है कि आप उसकी सोबत पर गौर करें।
اور چوتھی بات جو میں کہتا ہوں جس کا مجھے زیادہ سبب نظر آتا ہے کہ بچے بری عادتوں میں کیسے پھنستے ہیں، چور بھی بن جاتے ہیں، وہ والدین کی غفلت اور بے پرواہی ہے۔ والدین اس حوالے سے غفلت اور بے پرواہی نہ برتیں۔ اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ جب بچے کی عقل اور ضمیر تخلیق ہو رہے ہوتے ہیں، اس کی عادات و اطوار جڑ پکڑ رہے ہوتے ہیں، جب اس کا ذہن و جذبات تعمیر ہو رہے ہوتے ہیں، تب والدین غفلت اور بے پرواہی برتتے ہیں۔ وہ ایک خاص عمر ہوتی ہے، وہ ننھی عمر ہوتی ہے، وہ چھوٹی عمر ہوتی ہے جب عادات و اطوار، عقل و ضمیر اور ذہن و جذبات بن رہے ہوتے ہیں۔ آپ اس وقت پرواہ نہیں کرتے، آپ غفلت میں رہتے ہیں۔ وہ ننھی عمر جس نے سکھانا ہوتا ہے، سیکھنا ہوتا ہے، آپ اس میں غفلت اور بے پرواہی برتتے ہیں، اور آپ کا بچہ ان مراحل میں داخل ہو جاتا ہے جن میں وہ بری عادتیں اڈاپٹ کرتا ہے، سیکھتا ہے۔ ایک اور بات جہاں بہت اہم ہے، یہ اس کو آپ پانچویں یا چھٹی بات کہہ سکتے ہیں، کہ والدین کے باہمی تعلقات کیسے ہیں۔ باہمی تعلقات میں گھر کی فضا میں تشویش انگیز حالات ہوتے ہیں، تو وہ بھی بچوں کی تربیت پر بری عادات بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ بچہ دیکھتا ہے کہ گھر کے باہمی تعلقات والدین کے مابین اچھے نہیں ہیں، جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، دادا دادی کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، ماں کے نند کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، دیورانی کے ساتھ اچھے نہیں ہیں، وہ چیزیں گیپ پیدا کرتی ہیں۔ آپ ان مسائل میں الجھ جاتے ہیں جو گھر میں چپکلش اور جیسے میں نے اب لفظ کہا ہے تشویش انگیز حالات ہو جاتے ہیں۔ تو ان حالات میں بچہ جو ہے وہ بری عادات کا شکار ہو جاتا ہے، وہ چور بن جاتا ہے۔ تو اس لیے گھر کے ماحول کو، حالات کو، باہمی محبت کے ماحول کو پروان چڑھائیں، رنجشیں کم ہوں، ناراضگیاں کم ہوں، لڑائی جھگڑا فساد کم ہوں۔ یہ باتیں بھی بچے کو بری عادات کا حامل بناتی ہے۔ ایک نفسیاتی پہلو ہے جس کا میں یہاں ذکر کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچے کو محبت میں کمی تو نہیں دے رہے۔ بچہ ہماری محبت سے محروم تو نہیں ہے۔ کوئی ایسا جملہ، کوئی ایسا لفظ جس نے بچے کے دل میں ہمارے لیے نفرت پیدا کر دی ہو، اب وہ بچہ چوری جیسی عادت میں مزہ محسوس کرتا ہو، آپ اس کو مارتے بھی ہیں، پیٹتے بھی ہیں، سزا بھی دیتے ہیں، آپ نے اس کو گھر میں قید بھی رکھا ہوا ہے، بند بھی کر کے دیکھ لیا ہے، یہ سارے حربے ناکام ہوئے۔ آپ یہاں دیکھیں، اس کا نفسیاتی جائزہ لیں، کیا ہمارا بچہ ہماری محبت سے محروم تو نہیں ہے؟ یہ 10 سال کا جو بچہ ہے جو چور بن گیا ہے، اب وہ اس عادت میں پختہ ہو گیا ہے، تو کیا محبت سے محرومی کی وجہ سے وہ چور تو نہیں بنا؟ آپ جب ان ساری باتوں کو بیٹھ کر سوچ کر جائزہ لیں گے تو آپ کو انہی باتوں میں سے جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، بریف کی ہیں، آپ کی رہنمائی کی ہے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ بچے چور کیوں بنتے ہیں اور بچے بری عادات میں کیوں مبتلا ہوتے ہیں۔ امید ہے آپ ان پہلوؤں پر بیٹھ کر غور و فکر کریں گے، اور اپنے اس خاتون کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ بچے جو ہیں وہ پیدائشی یا ان کی سرشت میں بری عادات نہیں ہوتی، وہ ایک تصابی ہوتی ہیں، اور اس کے ذمہ دار والدین ہوتے ہیں۔ وہ بچوں کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے، وہ بچے کو بری صحبت کی طرف جانے دیتے ہیں، غفلت اور بے پرواہی کرتے ہیں، اور بچے کی عادات جب بن رہی ہوتی ہیں تو وہ غفلت اور بے پرواہی برتتے ہیں۔ باہمی تعلقات اچھے نہیں ہوتے والدین کے یا گھر کے ماحول کے، وہ باہمی تعلقات بہت خراب ہوتے ہیں۔ اور نفسیاتی جائزہ لیتے ہوئے میں نے کہا کہ بچے کو آپ نے محبت کی کمی تو نہیں دی، آپ کا بچہ محبت سے محروم تو نہیں ہے۔ یہ وجوہات ہیں کہ بچے بری عادات کا شکار ہوتے ہیں، اور یہ بچہ جو ہے، جو 10 سال کا بچہ ہے، وہ چور بن گیا، اس کی یہی وجوہات ہو سکتی ہیں، اس کے سوا کچھ نہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔